अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज जो स्टोरी जो इस वक्त शेयर कर रही हूँ, ये बहुत ही हॉरर स्टोरी है और एक लड़के की स्टोरी है। वैसे ये जो जिन्नात वाले मामलात होते हैं, आप लोगों ने देखे होंगे कि ज़्यादातर ये लड़कियों के साथ, औरतों के साथ पेश आते हैं। मर्दों के साथ ये बहुत कम पेश आते हैं। लेकिन जो सर्वे होती है ना, उसमें यही कहा गया है कि जिन्नात जो है वो कमज़ोर दिल वालों पे कभी मतलब नहीं आते, क्योंकि अगर कमज़ोर दिल वालों के साथ ये होने लगे तो उनकी मौतें हो सकती है। तो इसी वजह से इनको भी पता है कि ये एक गुनाह है और इन्हें भी अल्लाह के सामने जवाबदेह होना है, क्योंकि ये भी अल्लाह की मखलूक है। तो पता नहीं तो फिर क्यों इस तरह होता है कि औरतों पे ये ज़्यादा, औरतों के मामले में, लड़कियों के मामले में। उन जिन्नात की बात नहीं कर रही जो औरतों पे आते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारा झूठ भी होता है। कुछ औरतें जानबूझ के ऐसा करते हैं। किसी को कोई बीमारी होती है साइको, तो लोग समझते हैं कि उस पर बेअसरात है ये, और किसी के साथ वाकई ये होते हैं, लेकिन ये बहुत कम होते हैं, कम लोगों के पे होते हैं। एक मौलवी से कहा गया था एक शो में, तो उसने कहा कि 10% यानी 100% में 10% ऐसे लोग होते हैं जिन पर जिन्नात काबिज़ होते हैं। तो मुझे नहीं पता कि फिर ये औरतों पे ज़्यादा क्यों होती, क्योंकि औरतें तो कमज़ोर दिल के मालिक होते हैं ना मर्दों के बनिस्बत, तो इसीलिए। तो ये लड़का कहता है कि मैं हॉस्टल में रहता था, और जो हमारा हॉस्टल था ना, वो एक ठंडे इलाके में था। यानी उस इलाके में सर्दी बहुत पड़ती थी। जैसे हमारी कराची में 1 से 2 महीने तक या 2.5 महीने तक इस तरह सर्दी चलती, फिर नहीं होती बस। तो उन इलाकों में इस तरह होता है कि 6 महीने तक सर्दी होती है और इसके बाद भी असरात होते हैं। यानी फिर सर्दी ख़त्म होती है, लेकिन वो जो असरात होते हैं वो होते हैं सर्दी के। तो वो ठंडे इलाके थे, और ये वैसे ये चीज़ें ठंडे इलाकों में भी ज़्यादा होते हैं। ये भी एक आम सी बात हो चुकी है, जो हॉरर्स में अक्सर देखा गया है कि सर्दियों में ज़्यादा मामलात पेश आते हैं। तो क्योंकि सर्दी में रास्ते सुनसान ज़्यादा होते हैं, खौफ ज़्यादा बढ़ जाती है। गर्मियों में गर्मी होती है, लोग घरों से बाहर होते हैं, कामों पे लोग जाते। सर्दी में लोग काम पे जाने से जैसे कतराते हैं, ज़ाहिर सी बात है कि सर्दी बहुत होती है, तो लोग समेट समेट के जाते हैं, कभी जाते हैं कभी नहीं, कभी छुट्टियां हो जाती। इस तरह बहुत सारे मामला थे दोस्तों। तो स्टोरी की तरफ आते हैं। वो कहता है कि मेरा जो है हॉस्टल ठंडी इलाकों में था, तो रात को हम सब दोस्त टहलने जाया करते थे। तो मैं भी जाता था। फिर अगर मेरे दोस्त नहीं होते थे हॉस्टल में, तो मैं लाजमी जाता था, क्योंकि मेरी आदत बन गई थी। क्योंकि हम वहाँ चाय पीते थे, एक चाय की एक छोटी सी शॉप आती थी, जैसे केपी टाइप की। तो वहाँ हम जो है चाय पीते थे। तो मुझे उस रेस्टोरेंट की चाय बहुत पसंद थी, तो मैं वहाँ जाता था। अब मैंने वहाँ चाय पी और आने लगा वापस। तो जैसे ही मैं आ रहा था, तो मुझे फ़ील हुआ कि मेरे पीछे कोई है। मैंने देखा तो कोई नहीं था। इस तरह 3-4 बार हो गया, फिर मैं हॉस्टल पहुँच गया। ठीक है, तो ये एक आम सी बात है कि हमेशा डर वाले मामलात में ऐसा भी कहा जाता है कि मैंने पीछे देखा तो कोई नहीं था, हालांकि मुझे फ़ील हो रहा था कि पीछे कोई है। तो ये एक आम बात होगी आप लोगों के लिए। अब आगे सुने। तो उसने कहा मैं कमरे में आ गया, और मैंने ब्रश वगैरह की और रात के कपड़े पहने और सो गया। अब जब मैं सोने के लिए लेटा हूँ, तो मैं वैसे ही आंखें बंद आंखें खुली, आंखें बंद आंखें खुली, इस तरह अभी पूरा सोया हुआ नहीं था कि मुझे फ़ील हुआ कि मैं जिस फॉर्म पे पड़ा हूँ ना, वो फ्रेश हुआ। होता है ना दोस्तों, जैसे हम चारपाई में बैठे होते, बेड में बैठे होते, तो अगर दूसरा बैठ रहा होता है, तो अगर वो हमारे जिस्म के साथ टच भी ना हो, तब भी हमें फ़ील होता है कि कोई बैठ गया है। जैसे हम सो रहे होते हैं, अम्मी आती है तो साथ में बैठ जाती, तो हमें फ़ील होता है कि कोई बैठ गया है। तो उसने कहा कि मैंने अचानक झटके से देखा तो कोई नहीं था, फिर मैं सो गया। ठीक है। तो दोस्तों वो कहता है कि 2-3 बार ऐसा हुआ, तो मेरी नींद डिस्टर्ब हो गई। ज़ाहिर सी बात है, अब जब आपको ज़्यादा नींद आ रही होती है और ऐसा कुछ हो जाता है, तो नींद थोड़ी सी उसमें खलल पैदा हो जाता है। क्योंकि एक तो खौफ होता है, एक शक वहम, एक आप अपने दिमाग को समझा रहे होते हैं कि शायद ऐसा कुछ नहीं था या शायद कुछ था। इस तरह बंदा जो है एक कश्मकश में मुब्तला हो जाता है। तो वो कहता है कि मैं थोड़ा सा एक उसमें ही मुब्तला था कि अचानक मैंने देखा कि मेरे कमरे का दरवाज़ा खुल गया, पूरा का पूरा। इस तरह टक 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 टक।
इस तरह आवाज़ आती है ना अक्सर दरवाज़ों की। वैसे ये आवाज़ मुझे दिन में भी बहुत इनसे डर गया। अच्छा, मेरे वॉशरूम का इस तरह था दोस्तों कि उसका बीच में ये छोटी सी एक मज़ाहिया बात कहूँ कि मेरे वॉशरूम का दरवाज़ा जब भी खुलता था ना तो वो टें इस तरह। तो रात को जब मैं स्टोरी आप लोग के साथ शेयर करती हूँ, मैं वॉशरूम की तरफ देखती हूँ, मुझे डर लगता है कि अभी कोई वॉशरूम से झांक के मुझे देखेगा कि आप हमारे बारे में बात कर रही है इस तरह। जिन्नात के बारे में मैं ऐसा ज़्यादा सोचती हूँ ना कि ये एक न एक दिन मुझे बताएगी कि तुम हमारे बारे में बात कर रही हो, तो मैं बहुत डरती हूँ। तो मैं आप लोग के साथ स्टोरी के दौरान उठ के जो है वो वॉशरूम का दरवाज़ा जैसे ही बंद करती हूँ ना तो इस तरह टें, तो उससे मैं और भी घबरा जाती हूँ। तो फिर मैंने क्या किया कि उसमें तेल लगाया ना ढेर सारा कि अब ये क्या, तो अब ठीक हो गया है। तो जब भी ऐसा आवाज़ आए तो जल्दी जल्दी जो है आप लोग ना उसमें तेल लगाया करो, फिर सही होता है। तो अच्छा, तो वो कहता है कि मेरे कमरे का दरवाज़ा बाकायदा इस तरह, कुछ दरवाजे इस तरह भी खुलते हैं ना, टक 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 टें, बाद में टें करता है ना। तो उसने कहा कि मैं थोड़ा हैरान था कि ना हवा है ना हवा अंदर आ सकती है, और ठंडी इलाकों में हवा नहीं होती, ये बात मैं बताऊं। वहाँ ऐसा होता है जैसे एसी लगी हुई हो, ठीक है। कराची में हवा ज़्यादा होती है, आप लोगों ने देखा होगा, लेकिन फिर भी गर्मी होती है। लेकिन ये है कि जब भी हम गाँव जाते हैं ना, बड़े ईद में हम जाते हैं, ईद उल अज़हा में, तो क्या होता है इतनी गर्मी होती है। हालांकि लोग कहते हैं ये ठंडी इलाके, तो ठंडी इलाकों में गर्मी भी बहुत गज़ब की पड़ती है, वो इसलिए कि वहाँ हवा नहीं होती। और हमारे यहाँ ये है कि बस सारा साल एक ही मौसम रहता है, अल्हम्दुलिल्लाह हवा ही हवा होती है, तो कुछ गर्मी ज़्यादा फील नहीं कराती। हाँ, सर्दी नहीं होती लेकिन गर्मी भी नहीं होती। ठंडे इलाकों में सर्दी भी गज़ब की होती है, गर्मी भी गज़ब की होती है। तो उसने कहा कि मैं थोड़ा सा उठ के बैठ गया। अब जैसे ही मैं बैठ गया ना तो वैसे ये बहुत हॉरर है दोस्तों। वो कहता है कि जैसे ही मैं बैठ गया तो मैं दरवाजे की तरफ देख रहा था, तो मैं वापस उठा और दरवाज़ा बंद करने ही वाला था कि मैंने दरवाज़ा बंद किया तो मुझे अपने पीछे जो मेरा फ़ोन पड़ा था वहाँ से मुझे खांसने की आवाज़ आई। मैंने अचानक इस तरह मुड़ के पीछे देखा तो कुछ भी नहीं था, लेकिन मेरा सर चकरा गया, जैसे मुझे कुछ हो रहा है ना, क्योंकि डर और खौफ ज़्यादा हो गया। एक के बाद एक चीज़ होती रही मेरे साथ उसी एक। अच्छा, हॉस्टल में और लोग भी थे, लेकिन मेरा जो रूममेट था वो कहीं चला गया था। अब मैं हैरान हूँ, मैंने दरवाज़ा जैसे ही बंद किया और वापस मुड़ने लगा तो मुझे थोड़ा सा चक्कर आने लगा। तो मैंने ख़ुद अपने फ़ोन में देखा, वो कहता है कि रोशनी बाहर जो बालकनी में लाइट लगी थी उसकी पूरी रोशनी मेरे फ़ोन पे पड़ रही थी। तो क्योंकि वहाँ सामने खिड़की थी मेरे कमरे की, तो उसकी पूरी रोशनी मेरे कमरे में आ रही थी। तो मैंने देखा कि मेरे फ़ोन पे मैं पड़ा हुआ हूँ। ज़रा आप सोचिए ये कितना मतलब एक हॉरर वो हुआ है उसके साथ कि और यकीन जाने जब वो ये स्टोरी बयान करता है ना, वो खामोश हो जाता है। मैंने तभी उससे अंदाज़ा लगाया कि ये बंदा बिल्कुल सच बोल रहा है, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं ना कि झूठ की कहानी है। वो इस तरह खामोश हो जाता था। तो मैंने जैसे देखा ना, मैं हैरान हो गया, क्योंकि मैं पड़ा हुआ था फ़ोम में और मैं खड़ा भी हुआ था, यानी मैं भी था और मैं फ़ोम में भी था। तो अब मैं बिल्कुल या चीखने वाला था या शायद कुछ भागने वाला था, यानी कोई मैं स्टेप उठाने वाला था कि किसी ने मेरे कान में सरगोशी की, कुछ नहीं होगा, तुम सो जाओ। तो मैं इसी तरह उसी अब क्या होता है कि कुछ धुंधला धुंधला सा हो जाता है। वो जो मैं पढ़ा था ना फ़ोम में, वो सब धुंधला धुंधला सा होता है। तो मैं अपने आँखों को रगड़ने लगता हूँ कि ये मैं ख्वाब देख रहा हूँ या ये मुझे कुछ मतलब चक्कर वक्कर की वजह से ऐसा कुछ हो रहा है। तो देखता हूँ कि फ़ोम में कुछ नहीं, और जब मैं सो जाता हूँ तो वाकई सब कुछ ठीक हो जाता है, फिर कुछ नहीं होता। वो जो मैं पड़ा हुआ था वो बस ख़त्म। अब मैं एक हूँ, यानी पहले मैं दो नज़र आ रहा था, एक फ़ोम में पड़ा हुआ था। ओह! तो अब मैं बताती हूँ, रात को मैंने एक स्टोरी आप लोग के साथ शेयर की थी, हॉरर मैगज़ीन स्टोरी। उसमें भी मैंने आपको 2 स्टोरी छोटी-छोटी, एक उस मैगज़ीन हॉरर स्टोरी की स्टोरी थी और एक मैंने उसके साथ एक वाक़या बयान किया था कि इस तरह एक और भी एक चैनल पे कहानी पड़ी थी, जिसमें एक लड़के ने कहा था कि रात के टाइम में सो रहा था तो मुझे अचानक फ़ील हुआ कि जो मेरे बुक्स पढ़ी है ना उसको कोई पढ़ रहा है। तो इस स्टोरी में भी यही चीज़ था कि वो कहता है कि
میں جیسے ہی فارم میں سو گیا نا تو مجھے فیل ہو رہا تھا کہ اب میں ایک ہوں، اب میں دو نہیں ہوں بلکہ ایک ہوں، جبکہ اس سے پہلے مجھے فیل ہوا کہ میں فارم میں بھی ہوں اور میں دروازے کے ساتھ بھی ہوں۔ تو میں نے ایک اور سٹوری آپ لوگ کے ساتھ شیئر کی تھی، اور وہ ہماری اپنی فیملی کے دوستوں، میرے کزن کی میں نے بتائی تھی کہ وہ آج تک ڈرتا ہے۔ جس نے وہ پڑھی ہے وہ مجھے ضرور کمنٹ کر سکتے کہ اس کی وہ میں نے کہا تھا نا کہ اب اس کے 2 بچے ہیں، لیکن وہ پھر بھی کہتا ہے کہ مجھے اکثر فیل ہوتا ہے کہ جب ان کی وائف میکے جاتی ہے تو اسے فیل ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی سو رہا ہے، اور ایک مرتبہ وہ چھت کی طرف بھاگا تھا، یہ بھی اسی میں نے بیان کیا تھا، اور اس کی پہلی جو واقعہ اس کے ساتھ پیش آیا تھا بچپن میں وہ ویسا ہی تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ ایک تو میں دودھ لینے سیری میں گیا، اور جب میں آیا تو میرا سر کسی نے الٹا کیا تھا اور پاؤں اوپر، یعنی سر جو ہے زمین کی طرف تھا اور پاؤں میرے اوپر تھے۔ تو میں نے سب گھر والے مجھے کہہ رہے تھے تم خاموش کیوں، تو میں نے امی سے کہا امی میں الٹا ہوں، تو اس نے مجھے کہا نہیں تم ٹھیک تو ہو، یعنی سب کو میں ٹھیک نظر آ رہا تھا، لیکن وہ جو جنات کا وہ ہوا تھا وہ مجھے شرارت کر رہا تھا، مجھے جیسے الٹا باندھا ہو اس طرح۔ تو اس نے بھی یہی کہا تھا کہ میں بالکل ٹھیک تھا، لیکن مجھے فیل ہو رہا تھا کہ میں الٹا ہوا ہوں، اور یہ بھی کہتا ہے کہ مجھے ایسا لگا جیسے میں فارم میں پڑھا بھی ہوں اور میں دروازے کی طرف گیا بھی ہوں۔ تو یہ کچھ ہاررز واقعات جو بہت ہارر تھے، میں تو بہت ڈر گئی۔ اچھا یہ جب بیان کر رہا تھا یہ بندہ اتنا خاموش ہو گیا اس جگہ پہ کہ، اور ایک رات میں اس کے ساتھ ایک 20-25 جو ہے اشارے اس کو ملے تھے کہ کمرے میں کوئی ہے اس کا۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں جیسے ہی سو گیا اور کسی نے میرے کان میں سرگوشی کی کہ چلو سو جاؤ کچھ نہیں ہوگا، میں سو گیا، میں نے درود شریف وغیرہ پڑھنا شروع کی۔ اب میں سویا ہوا ہوں، آدھی رات ہو گئی، تو پھر سے مجھے فیل ہوا کہ دروازہ کھلا، لیکن چونکہ میری کروٹ دوسری جانب تھی، میں دروازے کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا، میں ڈر گیا تھا، تو مجھے فیل ہو رہا تھا کہ کوئی آیا اور وہ میرے ساتھ میرے ہی فارم پہ سو گیا، اور اس نے اپنی کمر میرے کمر سے بالکل ایسی مطلب جوڑ دی، جیسے کوئی ہم ایک دوسرے کے ساتھ سوتے ہیں نا بہنیں، اس طرح تو ہماری کمر آپس میں لگی ہوتی ہے، اگر ہم ایک نے رائٹ طرف اور دوسرے نے لیفٹ طرف اگر کروٹ لی ہے تو اس طرح ہوتا ہے کہ ہماری کمریں ایک دوسرے سے ٹکراتی ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ کوئی جو ہے کس کے مطلب میری کمر سے اپنی کمر جو ہے لگائی تھی اور سویا ہوا تھا۔ پھر میں نے درود شریف پڑھنا شروع کی، میں پیچھے نہیں دیکھ رہا تھا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ گڑبڑ ہو رہا ہے، جب سے میں آیا ہوں اس ریسٹورینٹ سے تو گڑبڑ شروع ہوا ہے۔ تو پھر مجھے فیل ہوا کہ وہ چیز واپس، جب میں نے درود شریف شروع کی تو وہ اٹھ کے اور اسی طرح جا کے اور اس نے دروازہ کھولا، اس طرح ٹک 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 ٹیں دروازے کی آواز بھی آئی اور وہ نکلا اور دروازہ بند کیا۔ اوہ کیا کہتے ہو یار اس بارے میں؟ لوگوں کے ساتھ عجیب عجیب واقعات پیش آتے ہیں، لیکن یہ میں سمجھتی ہوں بہت بہادر لوگ ہیں، ہمارے ساتھ ایسا پیش آیا یقین جانے کچھ بھی نہیں بچے گا۔ میں تو اتنی ڈرتی ہوں، یہ چیزیں میں رات کو آپ لوگ کے لیے دیکھتی رہتی ہوں نا، کوئی سٹوری وغیرہ جب مجھے نہیں ملتی تو میں اکثر میگزینز اٹھا کے اور چینل سے سٹوری دیکھ کے کہ ایسی سٹوری جو مجھے پسند آئے اور شاید میرے سبسکرائبرز نے نہیں دیکھی ہوگی تو میں ان کے ساتھ شیئر کروں گی، ٹھیک ہے؟ تو اجازت کے طور پر اس چینل سے، یا اکثر زیادہ تر میں چینل سے نہیں اٹھاتی، میں میگزینوں، میرے پاس بہت سارے میگزینز ہیں، بہت ساری بکس ہیں میرے پاس، میں دیکھتی رہتی ہوں، ابھی تک بہت سارے پڑھے ہیں جو کہ میں نے نہیں دیکھے تو میں دیکھتی رہتی ہوں نا، تو مجھے اتنا ڈر لگنے لگتا ہے اس دوران، کیونکہ تو دوستو وہ کہتا ہے کہ میں اتنا ڈر گیا، اور پھر میں نے جا کے اپنی امی سے ساری بات بتائی، تو امی نے کہا کہ رات کو مت نکلا کرو، یہ جو چائے کے لیے تم جاتے ہو بیچ میں ایک پارک آتا ہے، تو وہ پارک کافی بھاری ہوتا تھا رات کے ٹائم، مجھے ایسا فیل ہوتا تھا، تو اس نے مجھے کہا کہ اس طرح مت کرو ورنہ یہ چیز تم سے چمٹ جائے گی، کیونکہ یہ تمہارے پاس تم سے بہت کلوز ہوا ہے کہ آ کے تمہارے ساتھ سو جاتا ہے اور تمہیں باقاعدہ اشارہ دیتا ہے کہ سو جاؤ کچھ نہیں ہوگا۔ یہ کیسی بات ہے یار، مجھے تو بہت ڈر لگ رہا ہے یقین جانے، اور میں رات کو یہ دیکھ رہی تھی نا تو میں نے ڈائریکٹ آف کی، میں نے پھر دوسرے ٹک ٹاک پہ جا کے وہاں ویسی انٹرٹین ہونا چاہا، کیونکہ میں بہت ڈر گئی کہ اب کوئی میرے کان میں نہ کہے کہ دیکھو دیکھو کچھ نہیں ہوگا تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو خیر
اللہ رحم کرے ہم سب پہ. اور یہ چیزیں واقعی بہت خطرناک ہوتی ہے. اور یہ اسٹوری بہت ہارر، میرے لیے تو بہت ہارر تجربہ تھا یار. یہ جب میں دیکھ رہی تھی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. یہ کیا کہہ رہا ہے؟ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے آتا ہے کمرے میں، ٹک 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 آواز آتی ہے اور پھر آپ کے ساتھ سو بھی جاتا ہے. جب آپ نے درود شریف شروع کی تو آرام سے جیسے بچوں جیسے ضد نہیں کی اس نے، بس آرام سے اٹھ گئے اور باہر نکل گیا. او مائی گاڈ. اوکے. مجھے اکثر کچھ لوگ کمنٹ کرتے ہیں. کل بھی ایک کمنٹ آیا تھا لیکن افسوس کے ساتھ کہ میں زیادہ تر رپلائی نہیں کرتی. مجھے پرمیشن نہیں ہے. ہاں کرتی ہوں، کیوں نہیں کرتی، تھوڑا بہت کرتی ہوں لیکن پرمیشن کے طور پہ کرتی ہوں. اور آپ کو میں بتاؤں کہ اچھا ایک لڑکی ہے، نام تو اس کی لڑکیوں والے، خیر میں یا مینشن نہیں کروں گی اس کا نام، کیونکہ خیر نام تو اس کا کمنٹ میں پڑا ہوا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اگر میں بتاؤں بھی تو. لیکن اس نے ایک دو کمنٹ اس نے میرے خیال میں مجھے کہ ایک اور سٹوری پہ اور ایک رات والی سٹوری پہ کہ آپ بہت اچھا بولتی ہیں، مطلب اس میں انگلش یوز نہیں کرتی. تو یہ جو مسئلہ ہوتا ہے نا انگلش کا، یہ ایسا ہے کہ میں کچھ دن پہلے ثانیہ مرزا کی ایک انٹرویو دیکھ رہی تھی. تو اس میں شروع ہوئی اس طرح انٹرویو. دوستو السلام علیکم. آج ہم آپ کو ثانیہ مرزا سے ملواتے ہیں جو کہ دبئی میں رہتی ہے شعیب ملک کے ساتھ، اس طرح اس طرح. پھر اس میں ایک بھی بات اردو کی نہیں آئی، وہ بھی دھڑ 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 انگلش. اور وہ جو انکل تھا وہ بھی دھڑ دھڑ دھڑ. مجھے اتنا غصہ ہے کہ چلو ٹھیک ہے ہم بھی اتنے نالائق نہیں ہے اور ایجوکیٹڈ ہے، تھوڑا بہت سمجھ آتے ہیں، لیکن کچھ الفاظ یا کچھ فقرے ایسے ہو جاتے ہیں کہ وہ مس کر جاتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ کیا بولا. تو یار جب پوری انٹرویو اردو میں تھی، اردو چینل پہ تھی، اس کے ہیش ٹیگز میں بھی یہ نہیں لکھا ہوگا کہ انگلش، تو آپ نے پوری جو انٹرویو تھی وہ انگلش میں کیوں کیے؟ پھر اس کے اوپر بڑا بڑا لکھتے کہ انگلش انٹرویو. تو یہ چیزیں مجھے بھی اکثر بہت برا لگتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا یہی کہنا تھا کہ آپ بہت اچھی ہیں، آپ بیچ میں انگلش نہیں بولتی. تو میں کیوں انگلش بولوں بھائی؟ اردو میں ہارر سٹوریز کا، ہاں میں انگلش سٹوریز بھی اس چینل پہ پڑھے ہیں لیکن وہ پورے کے پورے انگلش میں ہیں، اس میں اردو شامل نہیں ہے اور اردو میں انگلش شامل نہیں ہے. ہاں تھوڑا بہت، بٹ بیکاز یہ چیزیں شامل ہوگی لیکن فقرے نہیں ہوگے اس میں شامل انگلش کے، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ یہ سٹوریز بہت سارے لوگ ایسے لوگ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں جن کو انگلش پہ کمانڈ، جو صرف میٹرک جو 8 تک جو صرف اتنی ایجوکیشن ہے ان کی اور انہیں صرف اردو آتی ہے کیونکہ وہ اردو اسپیکنگ ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ وہ بھی پڑھیں. انگلش کی جو ہے الگ سٹوری ہوتی ہے، وہ پوری انگلش میں ہوتی ہے. جن کو انگلش پسند ہے وہ انگلش میں جا کے پڑھ سکتے ہیں. بہت کم میرے چینل میں بہت کم ایسی سٹوریز ہیں جو فل انگلش میں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا ان کے لیے تھینک یو کہ اس نے مجھے یہ میسیج چھوڑا تھا، کمنٹ چھوڑا تھا. تو اس کا بھی بہت بہت شکریہ کہ مجھے اس کو میری سٹوریز اور میرا لہجہ اچھا لگا ہے. اوکے، کل کے لیے پھر اجازت دیجیے. اللہ حافظ، فی امان اللہ. اپنا دیر سارا خیال رکھیے اور میری طرف سے رمضان مبارک.